बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बलूचिस्तान के अहम तरीन इलाके सोराब का जो इलाका है वहाँ पर होने वाले फितनतुल हिंदुस्तान के तबाहकुन हमले के बाद अहम शख्सियत की शहादत हुई और उसके बाद जिस तरह से वहाँ पे हालात हुए, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन नाज़रीन, चंद घंटों के अंदर अंदर ही पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दहशत गर्दों के परखच्चे उड़ा कर रख दिए। नाज़रीन, ये हमला किस तरह से किया गया, किस तरह से फितनतुल हिंदुस्तान जो है उसके जो दहशत गर्द हैं उनको घेर कर पाक फौज ने जहन्नुम वासिल किया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी कशीदा हो चुकी है। बलूचिस्तान के अंदर और सोराब का इलाका नाज़रीन इस वक्त जो है वो मैदान जंग बना हुआ है। हुआ ये नाज़रीन के तकरीबन 50 से 60 दहशत गर्दों ने जो 30 मई की रात है उसमें अचानक सोराब का जो मरकजी बैंक है उसके ऊपर हमला किया। उसके अलावा डीसी ऑफिस के ऊपर कब्जा कर लिया। इसके अलावा जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल ऑफिस से उनके ऊपर यह अटैक किया गया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दहशत गर्दों की जानिब से जब ये हमला किया गया तो उस हमले के दौरान इन्होंने एक जो वहाँ पे एक खुद साख्ता सी यूँ कह लें कि ह्यूमन शील्ड बन गई, जैसे इन्होंने हमला किया और बैंक को लूटा, फिर सरकारी इमारतों को इन्होंने आग लगा दी, तो लोगों की बहुत बड़ी तादाद वहाँ पे जमा हो गई थी और इस वजह से वहाँ पे जो फिजाई कार्रवाई है वो फौरी तौर पे करना पॉसिबल नहीं था और इस वजह से दुश्मन ने फ़ायदा उठाया और इसी दौरान उन्होंने वीडियोज़ जो हैं वो फौरी तौर पे बनाई और उनको अपलोड कर दिया गया और फौरी तौर पे नाज़रीन भारत से हैंडल होने वाले इनकी जो सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स हैं वहाँ से ये वीडियोस अपलोड की गई और कहा गया जी देखें पाकिस्तान में बलूचिस्तान का इलाका जो है वो कब्जे में आ चुका है। तो नाज़रीन, ये चंद घंटे का टाइम था। इसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने ये इलाका जो है वो दहशत गर्दों से वागुज़ार तो करवा लिया, लेकिन नाज़रीन इस दौरान जो है जब ये डीसी ऑफिस के ऊपर हमला किया गया और उसको कंट्रोल में लिया गया तो इस दौरान वहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू हदायतुल्लाह खान जो है वो हदायतुल्लाह बलदई जो है वो इनके साथ लड़ते हुए शहीद हो गए। तो नाज़रीन, ये एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या, एक तो ये कि नाज़रीन दहशत गर्दों की बहुत बड़ी तादाद का अचानक ये यहाँ पे आना ये कोई आम बात नहीं थी, बल्कि ये पूरी प्लानिंग के तहत इसको न्यू दिल्ली से कंट्रोल किया जा रहा था। सैटेलाइट फोन्स के जरिए मुसलसल दहशतगर्द जो है वो अपने हेडक्वार्टर के साथ मुंसलिक थे और वहाँ से ये जो है वो तमाम तर हदायत ले रहे थे। लेकिन नाज़रीन उसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने चुन चुन कर चारों तरफ से घेर कर इन दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया। सोराब के इलाकों से भागते हुए कमो बेश नाज़रीन 25 दहशत गर्द हलाक हो चुके हैं और बाकियों में से कई की गिरफ्तारियां भी हुई हैं और इस वक्त सर्च ऑपरेशन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से जारी है। सरदस्त तमाम तर हालात जो है वो सिक्योरिटी इदारों के कंट्रोल में है, लेकिन FC पुलिस स्टेशन जो है उसके ऊपर भी हमला करके उसे आग लगाई गई इन दहशत गर्दों की जानिब से। तो नाज़रीन, ये जो फितनतुल हिंदुस्तान है ये असल में अब जो पाकिस्तान की जानिब से इनको ज़रब लगाई गई है ये जो बुनियानुल मरसूस की, तो उसी ज़रब की वजह से अभी दुश्मन तिलमला है और अजीत डोवल की वो बिल्कुल उसी तरह की हिकमत अमली और वही उसकी पॉलिसी जिसके तहत उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर जो पहले भी अटैक किए हैं तो अब भी ये बड़ा मुनज़्ज़म अटैक करने की कोशिश की गई। सोराब का इलाका नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि ये अंगूर के हवाले से पूरे पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा मशहूर भी है और दूसरा ये बड़ा अहम इलाका है। ख़ास तौर पे इस एरिया से जो है वो तकरीबन 100 किलोमीटर का जो फासला है वहाँ पर मेन जो CPEC मंसूबे का जो हिस्सा है वो गुजरता है और इसीलिए इस एरिया को दहशत गर्दों ने टारगेट किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त दहशत गर्दों की सूरत हाल ये है कि ये जहाँ कहीं पर भी इस तरह की चीज़ें देखते हैं तो वहाँ पे ये अपना आप दिखाते हैं। अब जिस तरह से हमने आपको बताया कि डेरा बुट्टी में पानी के मसाइल थे तो वहाँ पे हुकूमत ने कंटेनर्स भेजे, पानी के जो टैंक्स हैं उनको भेजा और BLA के इन तमाम दहशत गर्दों ने उन टैंकों को पकड़ा और आम आवाम तक पीने के साफ पानी पहुँचाने की बजाय या पहुँचने देने की बजाय रास्ते में ही उनको आग लगा दी। तो ये इनकी असल हकीकत है, ये इनकी असल औकात है।
جس طرح سے یہ قومی اداروں کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، جس طرح سے یہ عام اور نہتے عوام کی چادر و چار دیواری کو پامال کرتے ہوئے گھروں میں گھستے ہیں اور وہاں پہ دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں، یہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کوئی آزادی کا نعرہ نہیں ہو سکتا، نہ یہ آزادی کی کوئی تحریک ہو سکتی ہے، بلکہ یہ فنڈڈ دہشت گرد ہیں جو بھارت سے اسپانسرشپ لیتے ہیں، بھارت سے یہ پیسہ لیتے ہیں، انہی کے اسپانسرڈ ہیں، اور پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے یہ واضح طور پہ جو ہے وہ بتاتے ہیں جی کہ ہم یہ کر رہے ہیں۔ اور ناظرین، آپ کو پتا ہے کہ بھارت کا میجر گورو آریہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بی ایل اے اور بی ایل ایف کے دہشت گردوں کے نمبر میرے پرسنل کانٹیکٹ میں موجود ہیں، ہاں ہم پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہے ہیں۔ تو اس طرح کا، اور اس کے بعد اس سے پہلے بھی متعدد جو بھارتی آفیشلز ہیں وہ پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں کروانے کی اور بی ایل اے کو فیڈ کرنے کی، بی ایل ایف کو فیڈ کرنے کی یہ واضح طور پہ اس کا اقرار بھی کر چکے ہیں، اور یہ ایک کھلی دہشت گردی ہے۔ پاکستان اس وقت جو ہے وہ فیٹف کی بلیک لسٹ میں بھارت کو ڈلوانے کے لیے کوششیں کر رہا ہے، اور اس میں کچھ مغربی ممالک بھی پاکستان کے ساتھ دے رہے ہیں، جس میں کینیڈا سر فہرست ہے۔ تو یہ ناظرین چیزیں جو ہیں وہ بھارت کے خلاف ایک بڑی چارج شیٹ بنتی جا رہی ہے۔ چند دن پہلے بھی جو اٹیکس ہوئے ہیں بلوچستان کے علاقوں کے اندر، کوشش کی گئی حملے کرنے کی، اس میں بڑی تعداد میں دہشت گردوں کے سہولت کار اور دہشت گرد ہلاک اور پکڑے بھی گئے۔ تو اب ایک بار پھر یہ جعفر ایکسپریس کے بعد بڑا جو ہے وہ واقعہ ہے کہ جب دہشت گردوں نے سوراب کو مکمل طور پہ ہائی جیک کرنے کی کوشش کی، لیکن اس میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ عظیم پاکستان کی جانب سے، پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے سوراب کے علاقے کو کلیئر کرنے کے لیے اس وقت آپریشن جاری ہے۔ دہشت گردوں کی بڑی تعداد کے مارے جانے کی توقع کی جا رہی ہے کہ بہت بڑی تعداد میں دہشت گرد یہاں پہ موجود ہیں جو مارے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسی علاقے کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ ان کا مین جو اسلحہ ڈپو ہے بی ایل اے کا، وہ بھی موجود ہے، اور انہی ایریاز کے اندر سوراب کے ارد گرد ہی ان کے ٹریننگ کیمپس بھی موجود ہے جہاں پہ بی ایل اے کے دہشت گردوں کی ٹریننگ کروائی جاتی ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ علاقہ بڑا اہم ترین رہا ہے، اور خاص طور پہ یہ قدرتی قلعہ اس علاقے کو قرار دیا جا سکتا ہے، کیونکہ ان علاقوں کے اندر جو ایف سی یا فوج کے سیکیورٹی اداروں کا بہت زیادہ عمل دخل نہیں رہا، بہت زیادہ وہاں پہ انٹرفیرنس نہیں رہی، تو اس وجہ سے وہاں پہ دہشت گرد جو ہیں ان کو پنپنے کا موقع ملا، اور اب ناظرین ان کے خلاف ایک حتمی آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ واضح طور پہ اعلان کر دیا گیا جی کہ دہشت گردوں کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ عموماً ناظرین ہوتا ہے یہ کہ ایسے ایریاز کے اندر آپریشن کیے جاتے ہیں اور دہشت گردوں کے خلاف ایئر اسٹرائک کی جاتی ہے، لیکن چونکہ وہاں پہ شہری آبادیاں ہیں تو اس کا فائدہ اٹھایا، اور چونکہ لوگ وہاں پہ سامنے آ جاتے ہیں، تو اس ہیومن شیلڈ کو استعمال کرنے کی وجہ سے یہ ابھی اس میں جو ہے وہ ایئر اسٹرائک کے اندر بچے ہیں، لیکن چن چن کر پاکستانی فوج کے کمانڈوز کی جانب سے انہیں نشان عبرت بنایا جا رہا ہے۔ اور وہ وقت دور نہیں ہے ناظرین کہ جب انشاءاللہ دہشت گردی ہمیشہ کے لیے پاکستان سے ختم ہو جائے گی، اور بی ایل اے، بی ایل ایف، ٹی ٹی پی، جتنے بھی ان کے گروپس ہیں انشاءاللہ یہ ناکام و نامراد ہوں گے۔ جو ان کی خارج کی کوشش ہے وہ انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح نیست و نابود ہو جائے گی۔ جس طرح سے ان کے آقاؤں کے تمام خواب اکھنڈ بھارت کے وہ ملیا میٹ ہو چکے ہیں، بالکل اسی طرح سے ان کی بھی تمام تر پلاننگ جو ہے وہ ختم ہوگی، اور یہ بہت جلد انشاءاللہ ہونے والا ہے۔ عزیز اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔